बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। इमरान खान की सियासी चाल जो है वो कामयाब हो गई और इस टाइम हुकूमती सफ़ों में हलचल है और हुकूमत ने एक बहुत बड़ा फैसला अचानक लिया गया। आज जो है वो कौमी असम्बली का इजलास था, एकदम से जब हम इजलास कवर करने जा रहे थे तो एकदम से नोटिफिकेशन आया कि आज इजलास नहीं हो सकता और इसकी रीजंस नहीं बताई। वो तो बाद में जाके स्टोरी खुली कि वो हो हुकूमत तो परेशान हो गई है और हुकूमत की कांपे टांग गई हैं। 11 जमातों की पीडीएम परेशान क्यों दिखाई दे रही है और ये एकदम से हाथ पैर फुला के फैसले क्यों ले रही है? क्योंकि मैं आपको जो बताने लगा हूं कि कौमी असम्बली का इजलास क्यों खत्म किया गया, 20 दिसंबर को इमरान खान के खिलाफ एक केस क्यों लगाया गया, क्योंकि इमरान खान साहब ने 20 दिसंबर की तारीख दे दी थी। इलेक्शन कमीशन से जो आज बड़ा फैसला आया है वो इमरान खान के खिलाफ क्यों आया है, और साथ फिर आपको ये भी बताऊंगा कि आजम सवाती के मामले में जो उनके साथ ज्यादती की गई, पहले विफाक फिर जो है सिंध और उसके बाद बलूचिस्तान की जो बात करें, एक बड़ा फैसला आजम सवाती के हवाले से आज लिया गया और वजारत कानून ने उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मैं नोटिफिकेशन भी आपको आपके सामने रख दूंगा। ये तमाम चीजें आज हम इस व्लॉग में डिस्कस करने लगे हैं और इन तमाम चीजों से एक बात बड़ी जाहिर हो रही है और वो ये है कि इमरान खान की सियासी चाल, ये जो बार बार क्या सराइयां करते थे, नहीं असम्बली तोड़ सकेंगे, मुश्किल होगा, साथियों को भी ये लगता था कि काफी मुश्किल है खान साहब के लिए, लेकिन एक ऐसा स्ट्रोक खेला गया जिसके बाद तमाम चीजें उलट गई हैं, पीडीएम की तमाम तदबीरें उलट गई हैं। और इस टाइम मैं आपको ये बता रहा हूं, खसूसन रेकोडिक का जब से मामला आया, इस टाइम हुकूमत जो है वो बैकफुट पे नजर आ रही है। हमें जो फैसले लिए गए हैं उसकी तमाम की तफसीलात रखने लगा हूं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो जरूर करें। आज पूरे दिन की अपडेट मैं अभी तक की आपको सम अप कर देता हूं, जिसमें 3 से 4 अहम वाकयात हैं। वो 3 से 4 अहम वाकयात सुन ले, आपको समझ आ जाएगी कि सियासी सूरत हाल कहां खड़ी है और खसूसन जो कोर्ट्स, इलेक्शन कमीशन और अगर उसको आप कंबाइन करके मर्ज करके देखें पॉलिटिकल सिनेरियो के साथ, तो आपको समझ आ जाएगा कि इमरान खान की ट्रिक काम कर गई है। इमरान खान साहब ने बयान दिया था कि 20 दिसंबर से पहले हर सूरत असम्बली तहलील हो रही है। जो नाराज एमपीज हैं उनकी जानिब इमरान खान ने अहमियत नहीं दी और इस ऐलान के बाद एक हलचल मच गई और उस हलचल का नतीजा ये हुआ, आज कौमी असम्बली का सेशन था और इस सेशन में इमरान खान साहब ने जो कल का इजलास किया था, कहा था कि हमारे तमाम अरकान जाके कौमी असम्बली में इस्तीफे पेश करेंगे। उससे ये था प्रेशर बनना था और उसके बाद इन्होंने अगर केपी असम्बली तहलील करनी थी, अगर अरकान नहीं मानते तो इस्तीफे देने थे, ये प्लान था, वरना पंजाब में इस्तीफे दिए जाने थे अगर चौधरी परवेज इलाही ना मानते। जो इन्होंने प्लान किया था कि कौमी असम्बली में जाके अरकान जो है वो इस्तीफे पेश करेंगे, उस प्लान को काउंटर करने के लिए मुस्लिम लीग नून और पीडीएम ने अचानक ये किया, राजा परवेज अशरफ ने आज इजलास ही कैंसिल कर दिया। यानी कौमी असम्बली की कार्रवाई अपने मामूल के मुताबिक होनी चाहिए थी और होनी भी थी, लेकिन जो है ये सिर्फ इस खदशे के पेश नजर कि अभी तक सिर्फ 11 लोगों का इस्तीफा आया है, बाकी लोगों के अगर आगे हमारे सामने आके कह दिए कि हम इस्तीफा दे रहे हैं तो क्या करेंगे, कौमी असम्बली का इजलास ही मुलतवी कर दिया गया। अब मैं आपको ये बताऊं कि 11 लोगों का इस्तीफा के बाद इन्होंने बातें की थी कि जिन बाकी लोगों ने इस्तीफा दिया, वैसे तो इमरान खान साहब के सारे लोग निकल गए थे, लेकिन जिन बाकी लोगों ने इस्तीफा दिया वो आके अपने इस्तीफे की तस्दीक कराएं और फिर जब तस्दीक करा लेंगे तो हम उनका इस्तीफा जो है मंजूर कर देंगे। अब जब वो लोग आ रहे हैं इस तस्दीक कराने के लिए तो आपने असम्बली का सेशन डर के मुलतवी कर दिया। आज सेशन होना था। अच्छा, यही 20 दिसंबर का ऐलान जब से खान साहब ने किया तो एक और बड़ा इंपॉर्टेंट चीज देखें कि खान साहब के खिलाफ जो है वो नाअहली का केस मुकर्रर कर दिया गया है। मोहम्मद साजिद, एक रैंडम एक आम शहरी जो है, मेरी और आपकी तरह का एक आम शहरी ने दरखास्त जाके दी कि इमरान खान ने अपने असासों में 2 बेटों को जाहिर किया है, एक बेटी भी है उनकी टैरन वाइट। उस पर जो है वो इतने अरसे से दरखास्त पड़ी रही, कभी उस पर कोई नोटिस नहीं हुआ, कभी उस पर कोई समाअत नहीं हुई। एकदम से समाअत इसके काबिल कबूल होने की कि ये काबिल कबूल है, इस पर हम क्या कर सकते हैं, वाकई किया है, नाअहल कर सकते हैं या नहीं, वो एकदम से लगा दी गई और चीफ जस्टिस की जानिब से 20 दिसंबर की तारीख ही मुख्तस की गई है। आप ये देखें कि कोइंसिडेंस देख लें वाकयात में जो कुछ हो रहे हैं, बाकी आपको समझदार है। 20 दिसंबर की तारीख में नाअहली का केस फिक्स हो गया। इमरान खान साहब की जो तीसरी बेटी हैं टैरन वाइट, जो मोहम्मद साजिद साहब ने इल्ज़ाम लगाया कि उन्हें आपने असासों में डिक्लेयर नहीं किया, आप सादिक और अमीन नहीं रहे, आपको 62(1)(f) सॉरी, जो कि नाअहली है सादिक और अमीन पर, उसके तहत आपको नाअहल किया जाए। अच्छा जी, तीसरी डेवलपमेंट मैं आपको बता देता हूं और तीसरी डेवलपमेंट जो है वो है फरियाल तालपुर के हवाले से। फरियाल तालपुर का ही एक केस, सिंपल केस, जिसमें जो जिन्होंने दरखास्त दी थी
ان کا نام ہے ارباب اور رابعہ ہے شاید، وہ پی ٹی آئی کے ہیں 2 لوگ، اور انہوں نے درخواست یہ دی تھی کہ فریال تالپور نے اپنے ایسٹس کو ڈکلیئر نہیں کیا. اس کا آج فیصلہ آنا تھا. ریزرو ورڈکٹ جو ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے سنایا گیا. کیا کلاسک کیس ہے، آپ یہ اسٹڈی کریں ذرا، دیکھیں کہ آپ کو پتہ لگے گا کہ ایک طرف تو عمران خان صاحب پہ گھڑی چوری کے الزام میں کہ انہوں نے گھڑی چوری کی ہے جی، وہ اثاثے اپنے ڈکلیئر نہیں کیے، اور جی وہ گھڑی کی مالیت جو ہے وہ ڈسکلوز نہیں کی اپنے اثاثوں میں، اس پہ ایک بندے کو نااہل کر رہے ہیں آپ. پھر اس کے خلاف کرمنل ٹرائل آپ سول کورٹ میں دے رہے ہیں. آج فریال تالپور والے کیس میں الیکشن کمیشن نے لکھا ہے کہ کسی کی نااہلی کے لیے بھی ٹھوس شواہد چاہیے. فریال تالپور کے جو ایسٹس ہیں وہ تمام ڈسکلوز انہوں نے کیے ہوئے ہیں، اور ٹھوس شواہد بھی ہیں کہ ان کے ایسٹ زیادہ ہیں. انہوں نے کاغذات نامزدگی میں تھوڑے رکھے ہوئے ہیں، لہٰذا فریال تالپور جو کہ زرداری صاحب کی بہن ہیں ان کو نااہل نہیں کیا جاتا. وہ قومی اسمبلی کی رکن رہیں گی، ان کے اثاثے بالکل درست ہیں. ان کے خلاف جو گپلا ہے تو اس میں اگر گپلا ہے تو سر ایسا سالڈ ایویڈنس لائن جس کی بیس پہ ہم نااہل کر سکیں. اور خان صاحب کے خلاف جو ایویڈنس آیا تھا اس میں مزید منگایا گیا اور کہا گیا کہ یہ آپ نے یہ چیز یہ رقم اپنے اثاثوں میں ڈکلیئر نہیں کی، دیٹس وائی آپ کو ہم نااہل کہتے ہیں. تو یہ آپ کو سامنے رکھ رہا ہوں جو چیزیں آ رہی ہیں تاکہ آپ خود ڈاٹس کو کنیکٹ کر سکیں. اچھا جی، اگلی چیز بڑی الارمنگ ہے، اور وہ الارمنگ اس وجہ سے اعظم سواتی کے کیس میں آپ نے وفاق میں دیکھا کہ ایف آئی آرز ہوئیں. وفاق میں انہوں نے ایف آئی اے نے جوڈیشل ریمانڈ لیا. جب جوڈیشل ریمانڈ کمپلیٹ ہوا بلوچستان پولیس اٹھا کے لے گئی. کچلاک جیل میں وہ رہے، جوڈیشل ریمانڈ ان کا لیا گیا. جوڈیشل ریمانڈ پورا ہو رہا تھا. بلوچستان ہائی کورٹ نے کہا کہ تمام ایف آئی آرز کوائش کی جائیں، یہ کیا کر رہے ہیں، غیر قانونی کام کر رہے ہیں. آپ نے وہاں سے اٹھا کے ان کو سندھ منتقل کر دیا. سندھ میں جو ہے وہ ان کے خلاف ایف آئی آرز تھیں، سندھ میں رائٹ ناؤ ابھی موجود ہیں. ان کا جوڈیشل ریمانڈ لیا گیا. آج جو اسلام آباد میں ایک خصوصی جج ہیں جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں، ان کا نام ہے جی، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، راجہ آصف خان، راجہ آصف نواز. راجہ آصف نواز جو ہے وہ جو انہوں نے فیصلہ دینا تھا اعظم سواتی کیس پر 16 دسمبر کو، اور 16 دسمبر سے پہلے مطلب آج کے روز میں وزارت قانون کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن نکالا گیا جس کے تحت راجہ آصف کو جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیا گیا، اور ان کی جگہ اعظم خان جو ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اعظم خان کو ان کی جگہ نامزد کیا ہے. میں نے وجوہات جاننے کی کوشش کی کہ آخر ان کو کیوں ٹرانسفر کیا گیا، ایسی کیا ایمرجنسی ہوگی کہ 2 دن بعد ایک جج نے ایک اتنا امپورٹنٹ سینیٹر کے حوالے سے ڈیسیجن دینا ہے، اس کو آپ نے اٹھا کے اس کی ٹرانسفر کر دی ہے. انہوں نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے یہ ریکمنڈیشن آئی تھی کہ ان کی جگہ فلاں جج اعظم خان صاحب جو ہیں وہ اب دیں گے. یعنی 16 دسمبر کو جو کیس ہونا تھا اناؤنس اعظم سواتی والا، جس میں ان کی بہت حد تک ہی دیکھا جا رہا تھا کہ ان کی ضمانت ہو جائے گی، وہ اب نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ نئے جب جج آئیں گے تو وہ اپنے طریقے سے کیس سنیں گے، اور کیس جب لمبا ہوگا تو وہ زیادہ جیل میں رہیں گے، اور جب زیادہ جیل میں رہیں گے تو ان کے لیے تو نقصان دہ ہے. لیکن جو انہوں نے بات کی ہے، جن لوگوں کے خلاف کی ہے، جس طرح سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں، کچھ زیادہ نہیں کہوں گا، آپ خود بہتر ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، جان سکتے ہیں چیزیں کس طرح سے ہوتی ہیں اس ملک میں. فی الحال کے لیے اتنے خبر کو اجازت دیجیے. اگلے ولاگ میں بڑی امپورٹنٹ اسٹوری ڈسکس کرنے والا ہوں. اللہ حافظ.